बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। आज की इस वीडियो के अंदर दुआए कुनूत जो है वो स्टार्ट करेंगे। जो लोग दुआए कुनूत पढ़ते हैं और उनमें मिस्टेक करते हैं, आज इस वीडियो के अंदर उन सब को ये मिस्टेक जो है वो ठीक करवाएंगे, गलतियाँ, और उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद दोबारा ये मिस्टेक नहीं आएंगी। तवज्जो से आपने सुनना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निर्रहीम, ये बिस्मिल्लाह के आखिर में जो हा है, ये अक्सर लोग गलतियां करते हैं। हा को दूसरी हा पढ़ देते हैं, दो आँखों वाली जो भारी आवाज़ के साथ निकलती है, वो नहीं पढ़नी। इस हा का ताल्लुक़ हल्क से है, हीम। ठीक है, अब आगे चलते हैं। ये दुआए कुनूत स्टार्ट करते हैं। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुमिनु बिका। अब यहाँ पर जब अक्सर लोग पढ़ते हैं तो लाम के ऊपर जो खड़ा ज़बर है, स्टैंड ज़बर, इसको ख़त्म कर देते हैं, पढ़ते ही नहीं है। कैसे पढ़ते हैं? अल्लाहुम्मा इन्ना, अल्लाहुम्मा इन्ना, ऐसे नहीं पढ़ना। लाम के ऊपर स्टैंड ज़बर है, खड़ा ज़बर है, इसको एक अलिफ की मिकदार लंबा करना है। एक अलिफ की मिकदार आप सबको पता है, अगर आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियोस देखी हैं तो उस वीडियो के अंदर मैंने बताया हुआ कि एक अलिफ की मिकदार, अब एक मुट्ठी को मतलब मुट्ठी को बंद करें, एक फिंगर बंद करें, ओपन करें। जितनी देर में ये उंगली जो है वो बंद और ओपन होती है, उतनी देर को ही एक अलिफ की मिकदार कहा जाता है। तो ये इसका आपको पता चल गया होगा। तो कैसे पढ़ेंगे? अल्लाहुम्मा, मीम के ऊपर शद है। आपको ये भी मैंने बात बताई हुई है बार बार वीडियोज़ के अंदर कि मीम और नून के ऊपर शद आ जाए तो गुन्ना होता है एक अलिफ की मिकदार। तो यहाँ पे मीम मुशद्दद है, गुन्ना करेंगे। हाँ दूसरी आए, इसका ताल्लुक़ हल्क से नहीं है, सीने की तरफ है, तो इसको भारी आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा, हुम्मा, इन्ना, नून के ऊपर शद है, गुन्ना करेंगे। नून के आगे अलिफ है तो इसको एक अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे। इन्ना नस्तईनुका। अब यहाँ पर अक्सर लोग क्या मिस्टेक करते हैं, पढ़ते हैं नस्तईनुका, नस्तईनुका, बीच में ये जो आइन है इसको पढ़ते ही नहीं है और वो समझते हैं कि हम ठीक पढ़ रहे हैं। आइन को जब तक सही तरीके से अदा नहीं करेंगे अपने मखरज से, उस वक्त तक ये नहीं पढ़ा जाएगा। नस्तईनुका और नस्तईनुका में कितना फ़र्क है, धरती आसमान का। तो जब ये आप एक हर्फ ही छोड़ देंगे तो ज़ाहिर सी बात है माना तो चेंज हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। नस्तई, आइन ज़ेर या, री, आगे या मद्दा है, एक अलिफ की मिकदार, इसको लंबा किया जाएगा। नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नस्तगफिरुका, फे फाजिर फे नहीं पढ़ना, फाजिर फी, फिरुका व नुमिनु बिका। अब यहाँ पर ये जो मिस्टेक है ये बहुत सारे लोगों को आती है, अक्सर लोगों को आती है। और पढ़ते कैसे हैं? ये जो हमज़ा है, वाव के ऊपर हमज़ा, पहली बात तो यह है कि इसको वाव पढ़ना नहीं है। ये कायदे में लिखा हुआ है, वाव के ऊपर हमज़ा आ जाए, या के ऊपर हमज़ा आ जाए, अलिफ के ऊपर हमज़ा आ जाए तो वो हमज़ा ही पढ़ा जाता है, वाव को नहीं पढ़ते। ठीक है, उसका साउंड हमज़ा ही आएगा। तो यहाँ पर वाव के ऊपर हमज़ा है तो इस हमज़े को पढ़ेंगे, इसका यहाँ पर साउंड जो है वो हमज़े का ही आएगा, वाव का नहीं आएगा। नून पेश हमज़ा, नु, मीम ज़ेर मी, नु मी, व नु मीनू। अब यहाँ पर अक्सर लोग करते हैं हमज़ा साकिन हो, ये बात याद रखनी है आपने, तजवीद का रूल है कि हमज़ा साकिन हो तो झटके के साथ पढ़ा जाता है। ठीक है, ये पिछली वीडियोस के अंदर मैं बात ये बता चुका हूँ। यहाँ पर हमज़ा साकिन है तो इसको झटके के साथ पढ़ेंगे। अक्सर लोग झटका देते हुए इसमें कलकला कर जाते हैं, उनको पता ही नहीं चलता। झटका कैसे होता है? व नु मीनू, जैसे ही झटका दें आवाज़ वहीं पे जम जाए। अगर आवाज़ मतलब वहाँ पे जम के नहीं निकल रही, लौट रही है, तो समझिए कलकला है। कैसे पढ़ते हैं? व नो मेनो, व नो मेनो, ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। ये हमज़ा में कलकला कर रहे हैं आप। व नो मेनो और व नु मीनू में धरती आसमान का फ़र्क है, कितना बड़ा फ़र्क है। व नो मीनू और व नु मीनू पढ़ना कैसे है? व नु मीनू, व नु मीनू, नो भी नहीं पढ़ना, नून के ऊपर पेश है, नून पेश नू होता है, नो नहीं होता। व नु मीनू बिका। अब यहाँ पर आपने मेरे साथ साथ पढ़ना है।
پریکٹس کرنی ہے. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک. آگے ہے ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر. یہاں پر لوگ پڑھتے ہیں ونتوکل علیک، ونتوکل ایسے نہیں پڑھنا. کاف کے اوپر شد ہے، جس حرف کے اوپر شد ہو وہ 2 بار پڑھا جاتا ہے. واؤ کو کاف سے کنیکٹ کریں گے، ملائیں گے، پھر کاف کے اوپر جو زبر ہے وہ بھی پڑھی جائے گی. واؤ زبر کاف، وق کاف زبر کا، وقا لام پیش لو، لام پیش لو نہیں پڑھنا، لام پیش لو، وقالو ونتوکل علیک. اب یہاں پر عین ہے، عین کو حمزہ نہیں پڑھنا. اکثر لوگ پڑھتے ہیں علیکا، علیکا نہیں پڑھنا. عین کے اوپر زبر ہے اور یہ عین کا ساؤنڈ ہی آئے گا، را، عین زبر را. اور حمزہ کا ساؤنڈ کیا آتا ہے؟ حمزہ کا ساؤنڈ ہوتا ہے حمزہ زبر آ. آ اور را میں کتنا فرق ہے آپ خود جان سکتے ہیں. یہاں پہ عین ہے تو عین کا ساؤنڈ نکالیں گے، را. لام زبر یا لئی، اب اس کو لائے نہیں پڑھنا، علی، علیکا ونثنی. اب یہاں پر سا ہے جس کے اوپر 3 نقطے آتے ہیں اور یہاں پر سیٹی نہیں نکلنی چاہیے. سا میں سیٹی نہیں ہوتی، سین میں سیٹی ہوتی ہے. سا کو بغیر سیٹی سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. سا، سا اوپر آپ کی زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے اندرونی کنارے سے لگے گی تو یہ سا پڑھا جائے گا. ونثنی، یا ہے آگے، نون کے آگے نون زیر یا نی، 1 الف کی مقدار اس کو لمبا کریں گے. ونثنی علیکل، یہ سیم مسٹیک ہے، یہ جو آپ کو پہلے بتا چکا ہوں علیکا میں وہی ہے یہاں پر بھی، علیکل. اب کل پڑھتے وقت لام میں کلکلا نہیں کرنا، لام میں کلکلا نہیں ہوتا. کلکلا کے 5 حروف ہیں، قاف طا با جیم دال، ان کا مجموعہ ہے قطب جدن. یہ بھی جب ساکن ہوں تب ان میں کلکلا ہوتا ہے، اس کے علاوہ کسی حرف میں کلکلا نہیں ہوتا. اکثر لوگ لام میں کلکلا کرتے ہیں جو کہ بالکل غلط بات ہے. لام میں آواز جب جائے تو جم جائے، جیسے علیکل خیرہ، علیکل خیرہ. اگر اس کو پڑھیں گے علیکل خیرہ، کل خیرہ، تو یہ مسٹیک ہے. علی، عین کو صحیح طریقے سے پڑھنا ہے، علیکل خیرہ، خا پر پڑھا جائے گا، موٹا پڑھا جائے گا. خی، اس کو خے نہیں پڑھنا، خیرہ، را کے اوپر زبر ہے، پر پڑھا جائے گا یعنی موٹا پڑھا جائے گا، خیرہ. ونشکرک، اب یہاں پر لوگ شین میں کلکلا کر دیتے ہیں، ونشکرک، ونشکرک، ایسا نہیں پڑھنا. شین پہ آواز بھی جم جائے گی، سیٹی ضرور آئے گی، ایک سیٹی کی طرح جو ہے وہ آواز آئے گی. ونشکرک، ونشکورو کا نہیں پڑھنا، کورو اور کورو کا میں فرق ہے، را پیش رو ہوتا ہے، را پیش رو نہیں ہوتا. ونشکرک. اب آپ نے میرے ساتھ پریکٹس کرنی ہے. ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک. نیکسٹ لائن ہے ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک. اب یہاں پر لوگ کیا مسٹیک کرتے ہیں، ولا نکفرک ونخلع ونترک، یہاں پر لام کے آگے الف ہے، لام کے الف کو چھوڑ دیتے ہیں، ایسا نہیں کرنا. لام کے آگے الف ہے، اس کو 1 الف کی مقدار لمبا کرنا ہے. ولا نکفرک، کاف میں کلکلا نہیں کرنا، نک، نک یہ مسٹیک ہے، نکفرک، کاف یہ بریک ہے، سختی سے پڑھا جائے گا. نکفرو، را پیش رو، نکفرک. ونخلع، یہاں پر بہت بڑی مسٹیک اکثر لوگ کر جاتے ہیں جو تجوید نہیں جانتے. کیا ہے، خواب موٹا پڑھا جائے گا، پر پڑھا جائے گا. ونخلع، عین کے اوپر پیش ہے، عین کو عین ہی پڑھنا ہے، عین کو حمزہ نہیں پڑھنا. اکثر لوگ حمزہ پڑھ جاتے ہیں. ونخلع ونترک، ونخلع ونترک اور ونخلع ونترک میں کتنا فرق ہے، معنی چینج ہو جاتا ہے، تو ایسے نہیں کرنا. ونخلع، عین پیش عو، ونخلع ونترک، اس کو ونترک نہیں پڑھنا، تا میں آواز جم جائے گی، ونترک، ونترک من یفجرک. یہاں پر جب میم کو یا سے ملائیں گے، کنیکٹ کریں گے تو نون بیچ میں گر جائے گا، من یفجرک نہیں پڑھیں گے. اکثر لوگ یہ مسٹیک ہے، من یفجرک پڑھتے ہیں، ایسا نہیں پڑھنا. اور یہاں پہ غنہ بھی ہوگا، ادغام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. نون ساکن کے بعد یا آ رہا ہے،
تو یہ ایک تجوید کا رول ہے، قاعدہ ہے، نون ساکن کے بعد حروف جر ملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو غنہ ہوتا ہے، یا حروف جر ملون میں سے ہے، جب یہاں پہ غنہ کریں گے تو ایک الف کی مقدار غنہ کریں گے، میم کو یا کے ساتھ کنیکٹ کریں گے، نون کے ساتھ نہیں، ٹھیک ہے۔ میں یفجرک، میں یفجرک، رک، روک کر نہیں پڑھنا، رک، را کے اوپر پیش ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ تو ہے تو تو کے اوپر جو ہے وہ سٹاپ کر سکتے ہیں۔ اب اس کو ساؤنڈ میں پڑھنی ہے، وَلَا نَكْفُرُكَ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَن يَفْجُرُكَ۔ نیکسٹ لائن ہے اللہم ایاک نعبد ولک نصلی۔ اب یہاں پر دیکھیں، اکثر لوگ، یہ پہلے والی مسٹیک ہے جو میں نے فرسٹ پہ بتائی ہے، اللہم ایاک، اللہم نہیں پڑھنا، لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر کھڑی دیر الٹا پیش، ایک الف کی مقدار ان کو کھینچا جاتا ہے، لمبا کیا جاتا ہے، تو کیسے پڑھیں گے؟ اللہم۔ آپ کو یہ بات بھی میں نے پہلے بتائی ہوئی ہے کہ اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اللہ کا لام پر پڑھا جاتا ہے، یعنی موٹا پڑھا جاتا ہے، سادہ الفاظ میں آپ بتا رہا ہوں۔ اگر اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو بریک پڑھا جاتا ہے۔ بسم اللہ کی، اللہ کا جو لام ہے، اللہ سے پہلے میم کے نیچے زیر ہے، وہاں بریک پڑھا جائے گا، اور یہاں پر جو ہے یہ اللہ کا لام ہے، اس سے پہلے حمزہ ہے، حمزہ کے اوپر زبر ہے، تو اللہ کے لام سے پہلے زبر ہوا تو کیا پڑھیں گے؟ پر پڑھا جائے گا، یعنی موٹا پڑھا جائے گا، اللہ، اللہم۔ تو اس کو پر پڑھنے کے لیے، موٹا پڑھنے کے لیے، جب تک آپ کی زبان اوپر کے تالو کی طرف نہیں اٹھے گی اس وقت تک یہ اللہ کا لام پر نہیں پڑھا جائے گا، موٹا نہیں پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے فل موت پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے؟ اللہ، اللہم ایاک۔ اب یہاں پر اس کو لوگ سختی سے یا کے اوپر شد پڑھنے کے لیے سختی کے ساتھ پڑھ دیتے ہیں، ایاک، ایاک، ایسے نہیں پڑھنا، یہ لفظ کو بگاڑ دیتے ہیں۔ کیسے پڑھنا ہے؟ اس طریقے سے، نارمل طریقے سے پڑھیں کہ یا کی شد بھی پڑھی جائے، یا کی ادائیگی بھی صحیح طریقے سے ہو جائے اور لفظ بگڑے بھی نہ۔ حمزہ زیر یا، ای یا زبر الف یا، یا کاف زبر کا، ایاک، ایاک۔ یا کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ جو زبان کا درمیان ہے وہ اوپر والے تالو کی طرف اٹھے گا، لگے گا تالو کے ساتھ، تو یہ یا پڑھا جائے گا، ایا، ایاک۔ اس کو ایاک نہیں پڑھنا، ایاک۔ آگے ہے، نون کے بعد عین ہے، عین کو اچھے طریقے سے کلیئر کرنا ہے تاکہ حمزہ کا آواز نہ آئے، حمزہ کی ساؤنڈ نہ آئے، ٹھیک ہے۔ نعبدو، نعبدو نہیں پڑھنا، دال پیش دو، نعبدو، والا کا نصلی، صاد ہے، فل موت پڑھا جائے گا، یعنی موٹا پڑھا جائے گا۔ جس یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے تو حروف مستعلیہ جب تک زبان اوپر کی طرف نہ اٹھائیں اس وقت تک یہ پر نہیں پڑھے جاتے، موٹے نہیں ہوتے، اس لیے ان کو پر پڑھنے کے لیے زبان کو اوپر کی طرف اٹھا کے پڑھنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ ان کے اوپر زبر ہو، نیچے زیر ہو، اوپر پیش ہو، اس کی کوئی ٹینشن نہیں کرنی، ہر صورت میں یہ فل موت پڑھا جائے گا، یعنی پر پڑھا جائے گا۔ والا کا نصلی، لام کے آگے یا ہے، لام زیر یا لی، ایک الف کی مقدار اس کو کھینچیں گے، یا مدہ ہے، ٹھیک ہے۔ نصلی ونسجدو، سین میں سیٹی ہے، دال کے اوپر پیش ہے، دال پیش دو نہیں پڑھنا، دال پیش دو، ونسجدو، ونسجدو۔ واؤ کو جب تک ہونٹ گول نہیں ہوں گے تو واؤ صحیح طریقے سے ادا نہیں ہوگی، تو واؤ کی ادائیگی کے لیے، واؤ کو پورا اپنا حق دینے کے لیے اس کو ہونٹ کو گول کریں گے تب واؤ پڑھا جائے گا۔ وا نہیں پڑھنا، ونسجدو وإلیکا، وإلیکا۔ اکثر لوگ پڑھتے ہیں علیکا، علیکا نہیں ہے، حمزہ کے نیچے زیر ہے، الیکا، الیکا نہیں پڑھنا، الیکا، الیکا۔ اب آپ نے میرے ساتھ پریکٹس کرنی ہے، اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد وإلیک۔ آگے ہے نسعی ونحفظ ونرجو رحمتک ونخشی۔ یہاں پہ کیا لوگ مسٹیک کرتے ہیں، لوگ پڑھتے ہیں نسعی ونحفظ، نسعی نہیں ہے، سین میں سیٹی ہے، عین آگے جو ہے وہ عین ہے،
आइन को क्लियर करेंगे तो आइन का मखरज क्या है, आइन स्टैंड ज़बर रा, आइन खड़ा ज़बर रा, रा नस रा, रा, ठीक है। व नहफिदु, नून के बाद हा है बरीक, इस हा का ताल्लुक हल्क से है। अलिफ बा ता सा जीम हा, जीम के बाद जो हा आता है बरीक, ये वो हा है, तो इसको क्या करना है, बरीक पढ़ना है। व नहफिदु, व नहफिदु नहीं पढ़ना, फा ज़ेर फी होता है, फे नहीं होता, दाल पेश दू, दो नहीं होता। व नहफिदु, व नहफिदु, व नरजू, जीम के आगे वाव है, वाव मद्दा, वाव साकिन, ये देखिए वाव साकिन है, वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये वाव मद्दा है तो एक अलिफ की मिकदार इसको लंबा करेंगे। व नरजू रहमता का, हा बरीक है, इस हा का ताल्लुक भी जो अलिफ बा ता सा जीम हा कायदे के फर्स्ट पेज पे आता है, तो जीम के बाद जो हा है बरीक है, ये वही हा है, इसका ताल्लुक हल्क से है, बरीक बनेंगे रहमता का। व नक्शा, खा पुर पढ़ा जाएगा यानी मोटा पढ़ा जाएगा, शीन के ऊपर खड़ा ज़बर है, इसको एक अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे, या साइलेंट है इसको छोड़ देंगे। व नक्शा, व नक्शा। अब यहाँ पर लोग मिस्टेक करते हैं, क्या पढ़ते हैं, अज़ाब का इन्ना अज़ाब का बिलकुफ़ार मुल्हिक, कितनी बड़ी मिस्टेक है। अज़ाब का और अज़ाब का में कितना फ़र्क है। आइन को अगर हमज़ा पढ़ेंगे तो माना खुद ब खुद चेंज हो जाएगा, सवाब की बजाय क्यों गुनाह कर रहे हैं भाई, कोशिश कर लें। अल्लाह ने जहन दिया है तो अल्लाह ने इसलिए दिया है कि नेक कामों में इस्तेमाल करें, ना कि गलत कामों में, तो खुदा का वास्ता है नेक कामों में इस्तेमाल करें ताकि इसका सवाब आपको मिले और अच्छाई लेकर जाएं। तो कैसे पढ़ेंगे, अज़ाबा का, आइन, आइन ज़बर अज़ाबा का, अज़ाबा का, दाल के आगे अलिफ है, दाल में सीटी नहीं आएगी, नॉर्मल पढ़ा जाएगा, दाल अलिफ, दाल ज़बर अलिफ ज़ा, अज़ाबा का, इन्ना अज़ाबा का, नून मुशद्दद है, गुना करेंगे, आगे आइन है, अज़ाबा का, आइन को क्लियर करना है, हमज़ा नहीं पढ़ना, दाल के आगे अलिफ है, लंबा करेंगे एक अलिफ की मिकदार। अज़ाबा का, अज़ाबा का बिलकुफ़ारि मुल्हिक़। अब यहाँ पर लोग क्या मिस्टेक करते हैं, बिलकुफ़ारि मुल्हिक़, बिलकुफ़ारि मुल्हिक़, फ़ा के ऊपर शद है, काफ पेश फ़ा, कुफ़, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, कुफ़ा, लाम के ऊपर जज़्म है, इसमें कलकला नहीं करना, बिल कुफ़ारी, कुफ़ारी, कुफ़ार नहीं पढ़ना, कुफ़ारी, रे पढ़ेंगे गलत हो जाएगा, री, मुल्हिक़, हा बरीक है, ये इस हा का ताल्लुक भी जो अलिफ बा ता सा जीम के बाद जो हा आती है, जीम हा, उस वही हा है ये, तो इसका ताल्लुक हल्क से है, सीने की तरफ नहीं है, बरीक पढ़ेंगे। मुल्हिक़, हिक़, ये काफ है जो हुरूफ़ कलकला में से है। हुरूफ़ कलकला जब साकिन हूँ तो वहाँ पर कलकला होता है, कलकला का मतलब आवाज़ का लौटना, जैसे ही अपने मखरज में आवाज़ जाए, ज़ुबान लगे तो फ़ौरन वापस लौटे, उसको कलकला कहा जाता है। जैसे दीवार के ऊपर रबड़ वाली गेंद मारते हैं तो फ़ौरन वापस लौटती है, इसी तरीके से इसको कलकला कहते हैं। जुम्बश पैदा होती है, उस जुम्बश को कलकला कहते हैं। मुल्हिक़, मुल्हिक़, अब इसको मुल्हिक़ नहीं पढ़ना, हा बरीक क़ाफ़ पुर, मुल्हिक़, हिक़, इन्ना अज़ाबका बिलकुफ़ारी मुल्हिक़। अब हम इसको पढ़ते हैं लहजे के साथ। अक्सर लोग एतराज़ करते हैं कि लहजे में नहीं पढ़ना चाहिए, हर किसी की अपनी सोच है, अपनी मर्ज़ी है। जब गाने गा लेते हैं उस वक्त इनको याद नहीं आता कि गुनाह होता है, गाने गा लेते हैं तरन्नुम में, सारी चीज़ों में। कुरान पाक अगर एक बंदा गलत ना सोचे, इंजॉय करके पढ़ना चाहे, दिल को सुकून देने के लिए, तो वो अगर लहजे के साथ पढ़ लेता है तो इसमें क्या हर्ज है, कोई हर्ज नहीं है, पढ़ना चाहिए। जो लोग एतराज़ करते हैं वो करते रहें, उनको हम कुछ नहीं कह सकते। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुमिन
وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنُثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ وَنَشْكُرُكَ وَلَا نَكْفُرُكَ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَن يَفْجُرُكَ اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق صدق اللہ العظیم۔ امید ہے کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ ویڈیو سننے کے بعد حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو جلدی پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ حافظ۔ اپنے دوستوں میں، فیملی ممبرز میں ضرور شیئر کیجئے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔